बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियाँ बर वक्त मिलती रहें। शीला बहुत ही खूबसूरत लड़की थी। उम्र भी कोई 16-17 बरस की थी। शोखी और तजस्सुस दोनों उसमें कूट कूट कर भरा हुआ था। सुबह सवेरे जब स्नान के बाद वो मंदिर जाती कि कभी नदी किनारे भजन गाए जाते, वो इधर उधर देखी जाती। उसकी माता जी, जिन्हें वो मामा कह के दिन में एक दफा तो जरूर ही डांट खाती थी, जब उसे भजन छोड़ के इधर उधर ताक झांक करते पाती तो हाथ पकड़ के मरोड़ देती। मगर वो इतनी जोर से सी करती कि इर्द गिर्द के कई अफराद चौंक के देखने लगते और उसकी माता जी शर्मिंदा होकर रह जाती। घर आकर शीला को जितना भी डांटा जाता, वो मुंह बसोर के अपने कमरे का रुख करती और कोई जो 10 मिनट बाद झांकता तो वो बालकोनी से बाहर ताक झांक में मसरूफ होती या छत फलांग के पड़ोस में ही अपनी सहेली रचना के घर जा पहुंचती। असल में शीला को अपने मजहब से तो कोई खास दिलचस्पी नहीं थी, अलबत्ता रचना और उसका पूरा घराना बेहद पसंद था। उसका बस चलता तो वो हर वक्त वहीं रचना के घर पे ही रहती। उसकी दादी की तस्बीह, दादा अब्बा की जायनमाज और तख्त रचना के भाई से भी बढ़ के अहमियत उसे खूब भाती थी। खुद उसके घर में उसके छोटे भाई माताजी से उसकी शिकायत करते तो वो कहती थी, हे भगवान, न जाने कब ये इस घर से दफान होगी। वो मुंह वसोर के कहती थी कि रचना की दादी तो कहती, बेटियां तो रहमत हैं और मेहमान होती हैं, उन्हें नहीं डांटते। तब उसे और भी डांट पड़ती और माताजी कहती, पहले रचना जैसी सीधी और नेक बन जा, तुझे भी इज्जत मिल जाएगी। वो एक खूबसूरत मगर बड़े से कस्बे में रहते थे, जिसके इर्द गिर्द चारों तरफ खूबसूरत खेत खलियान और बागात थे। एक तरफ जहाँ खेत खत्म होते थे, जंगल भी शुरू हो जाता था। जंगल में ज्यादातर नीम और जंगल जलेबी के दरख्त और पौधे थे, मगर कहीं कहीं अनार और आम के पेड़ भी थे। मगर खतरनाक जानवर बिल्कुल भी नहीं थे। अलबत्ता जंगली खरगोश और बतखें बहुत थी। रचना और शीला दोनों बचपन से ही जाने और घूमने फिरने की आदी थी। उस दिन भी सुबह सवेरे शीला को डांट पड़ गई थी। वो मुंह बसोड़ के छत पर चली गई थी। वहां से वो अपनी सहेली रचना के घर पहुंची, मगर वो घर पे ना थी। उसने तन्हा ही जंगल का रुख किया। जंगल शुरू होते ही एक वीरान सी मस्जिद आती थी। वो और रचना वहां बैठकर चूड़ी चूड़ी या गुट्टे खेलती थी। इधर उधर कुछ देर भटक कर शीला ने मस्जिद का रुख किया। याद आ गया था कि पिछले दिन वो और रचना अपने गुट्टे और चूड़ियां वहीं भूल गई थी। मस्जिद के सहन में एक कुआं भी मौजूद था, जिसका पानी आज भी ठंडा और मीठा था और रिवाज के मुताबिक उसके इर्द गिर्द बेरी की झाड़ियां भी मौजूद थी, जिनमें कांटे भी थे, मगर बेर भी खूब लगते थे, जो मीठे और रसीले होते थे। मस्जिद के करीब पहुंचकर शीला ठिठक कर रह गई, क्योंकि आज मस्जिद वीरान नहीं आबाद लग रही थी। बड़ा सा सहन साफ सुथरा था और बरामदे में चटाइयां भी बिछी हुई थी। मगर जैसे ही वो करीब पहुंची, उसने एक बड़े से सांप को बल खाते हुए जैसे किसी चटाई के नीचे से उभरते देखा, जो नाग लग रहा था। नाग उनके धर्म में देवता था, जिसे दूध पिलाते किसी देवी की तस्वीर भी उनके घर में मौजूद थी। मगर 16-17 साल शीला ने उसका कोई लिहाज नहीं किया और चीखें मारती बाहर की तरफ जो भागी तो अपने घर पहुंचकर ही दम लिया। हमेशा की तरह उसकी माता जी ने उसे ठीक ठाक सुनाई और फिर सिल पे मसाला पीसने के लिए बिठा दिया। मसाला पीसते हुए शीला दांत भी पीसती जा रही थी और अपने कॉलेज के खुलने के भी दुआएं करती जा रही थी। जब वो मसाला पीस कर फारिग हुई तो माता जी ने पड़ोस से दही लेने भेज दिया। उसका मनपसंद काम था। वो माता जी की धीरज धीरज की सदाएं नजरअंदाज करती हुई रचना के घर जा पहुंची थी। उसने खूब जोर से दरवाजा पीटा था, जैसे देर हो गई तो न जाने कितना नुकसान हो जाएगा। आदत के मुताबिक वो चारों तरफ देखती भी जा रही थी। जैसे ही दरवाजा खुला, उसकी नजर गली के कोने पर पड़ी थी। उसे लगा था कि जैसे नाग उसने मस्जिद में देखा था, बिल्कुल वैसा ही नाग इधर फन फैलाए बैठा था, उसे ही तक रहा हो।
شیلا نے ایک بار پھر چیخیں ماری اور گھر کے اندر گھس گئی۔ دروازہ رشنا نے ہی کھولا تھا۔ اپنی امی کی جگہ اس نے 2 ہاتھ جمائے اور بولی، حد ہوتی ہے مسخرے پن کی بھی۔ میں مسخرہ پن نہیں کر رہی یار، یہ ناگ دیوتا جی تو میرے پیچھے ہی پڑ گئے ہیں، میں نے انہیں کبھی مانا جو نہیں، لگتا ہے شراب دینے آئے ہیں۔ ہم کسی ناگ دیوتا ویوتا کو نہیں مانتے، رشنا منہ بناتے ہوئے بولی۔ ناگ واگ تو نہیں، خوبصورت لڑکیوں کے پیچھے جن پڑ جاتے ہیں، رشنا کی دادی بڑی سنجیدگی سے بولی تھی۔ ہائے نہیں، ہائے رام، ہائے اللہ، گھبراہٹ میں شیلا نے تکرار کر ڈالی تھی۔ ہائے اللہ پر اس کی دادی منع کرتی تھی تو ہائے رام پر رشنا ٹوکتی تھی۔ اس کے پتا جی کہتے بس اردو والا ہائے نہیں کہہ دیا، باقی تو سب خوبصورت ہی ہے، چل اٹھ جنگل چلتے ہیں۔ رشنا کے کہنے پر شیلا کو اصل کام اور جنگل کا واقعہ دونوں یاد آ گیا۔ اس نے پہلے خالہ سے دہی مانگا اور ماتا جی کو پکڑا آئی، پھر رشنا کو پکڑ کے بیٹھ گئی۔ رشنا کی دادی کان لگائے بیٹھی تھی۔ وہ دونوں بہت دھیمے دھیمے خسر پھسر کر رہی تھی، مگر مسجد اور ناک کے الفاظ کے کانوں تک پہنچ ہی گئے تھے۔ شیلا ڈر رہی تھی، مگر رشنا نے دادی سے آیت الکرسی والا لاکٹ مانگا تو وہ بولی تھی، لڑکیوں سر پہ دوپٹہ بھی لو اور وضو کر کے بھی جانا تو بھوت پریت نہیں چمٹیں گے، ورنہ یہ لاکٹ تو دعائیں کچھ اثر نہیں دکھائیں گی۔ دونوں لڑکیوں نے خوب دھیان سے وضو کیا، پھر سر پہ نماز کی طرح دوپٹہ بھی لپیٹ لیا۔ پہلے تو رشنا کے ابو کی دکان سے دونوں گھروں کے لیے سودا لا کے رکھ دیا، پھر جنگل کی طرف چل دی۔ جنگل شروع ہوتے ہی شیلا کی گھبراہٹ بڑھ گئی تھی، مگر رشنا سکون سے چلے جا رہی تھی۔ مسجد کے پاس پہنچ کر وہ دونوں ہی رک گئی تھی۔ مسجد میں اب خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ باہر کی طرف رکھا پانی کا مٹکا بھرا ہوا تھا، جس پر صاف ستھرا کٹورا بھی دھرا تھا۔ ایک طرف وضو کے لیے چند لوٹے اور مسواکیں بھی رکھی ہوئی تھی۔ شیلا نے پانی کا کٹورا بھرا اور پی گئی۔ اب اسے کچھ حوصلہ ہوا تو دونوں نے اندر جانے کا ارادہ کیا۔ تب ہی ایک خوبصورت اور باروب مگر باریش اور کرتا پاجامہ پہنے ہوئے آدمی دروازے پر نمودار ہوا۔ وہ اتنا اچانک نمودار ہوا تھا اور اس قدر باروب تھا کہ رشنا کی بھی کھگی سی بن گئی تھی۔ کون ہو تم دونوں؟ آدمی نے پوچھا تھا، مگر وہ دونوں ہی چپ کھڑی تھی۔ وقت بے وقت ادھر ادھر بھٹکنا اچھی عادت نہیں ہوتی، سمجھی لڑکیوں؟ اور پھر مسجد تو اللہ کا گھر ہے، یہاں نماز پڑھنے یا سیکھنے کے لیے ہی آنا چاہیے۔ مجھے تو نماز پڑھنے آتی ہے، رشنا ذرا حوصلہ پا کر بولی تھی۔ اور یہ تمہاری دوست کو بھی آتی ہے؟ باریش آدمی مسکرایا تو شیلا کو بھی کچھ حوصلہ ہوا۔ میرا نام شیلا ہے جناب مولانا صاحب، میں پنڈت دیال رام کی بیٹی ہوں، شیلا نے بتایا۔ خوب، مگر یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، ہم کسی کے لیے منع نہیں کرتے، مگر جب آؤ تو غسل کر کے اور نماز پڑھنے کے لیے آنا۔ نہ جانے مولانا صاحب کو مولانا کا خطاب برا لگا تھا کہ ان کا یہاں آنا برا لگ گیا تھا۔ مگر مولانا صاحب اندر صحن میں بیری بھی تو ہے، اب رشنا بولی تھی۔ مولانا صاحب نے غور سے ان دونوں کو دیکھا تھا۔ وہ جوان مگر ان سے عمر میں دگنی عمر کے آدمی تھے، اور پھر مسکرانے لگے تھے۔ لڑکیوں، بیری کے پودوں پہ سانپ بھی بہت ہوتے ہیں، کانٹے تو ہوتے ہی ہیں۔ رشنا شیلا کو دیکھ رہی تھی، جس کے پاؤں بھی کپ کپانے لگے تھے۔ میں تو کسی سانپ وانپ سے نہیں ڈرتی، رشنا اکڑتی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، مگر مسجد میں بے نمازی اور بے وقت کوئی نہیں آتا جاتا، اور دیکھو میں یہاں تنہا رہتا ہوں، میں نے بیری کے سانپ نہیں بھگائے، محافظ بنا کے رکھ لیے ہیں۔ ان دونوں کا اڑا اڑا رنگ دیکھ کر مولانا صاحب پھر مسکرائے تھے، تو ان کا انداز مزید شفیق ہو چکا تھا۔ بھائی بچیوں، ابھی تو جاؤ، شام میں یا دوپہر ظہر کے وقت اپنے بھائیوں میں سے کسی کو بھیجنا تو نماز کے بعد وہ بے شک بیر بھی لے جائیں۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی۔ مولانا صاحب، ہم تو گھر سے وضو بھی کر کے آئے تھے، اب ظہر میں وقت ہی کتنا بچا ہے، آپ ہمیں ہی بیر دے دیجئے۔ شیلا نے منت کی تھی۔ میں اذان دینے جا رہا ہوں لڑکی، تم جھولی بھر کے لے آؤ۔ مولانا صاحب نے شاید تنگ آ کر اجازت دی تھی، اس لیے رشنا کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے اندر چلے گئے تھے۔ رشنا کے پیچھے پیچھے شیلا بھی لپکی تھی۔ دونوں نے جھولیاں بھر لی تھی، مگر جیسے ہی پلٹی ایک سیاہ ناگ ان کے سامنے جھوم رہا تھا۔ ان دونوں کے منہ سے چیخیں بلند ہوئی تھی، گرتے بیروں سے ٹکراتی لڑکھڑاتی وہ بھاگ رہی تھی۔ اس بار دونوں نے جنگل سے باہر آ کر بھی سٹاپ نہیں کیا تھا اور رشنا کے گھر پہنچ کر ہی دم لیا تھا۔
रशना की दादी हमेशा की तरह उन दोनों को मशकूक नजरों से घूर रही थी, मगर वो दोनों उन्हें मस्जिद में सांप और नए मौलाना साहब का बताने लगी तो वो फिक्रमंद हो गई। शाम तक कस्बे भर से नए मौलाना साहब की आमद और नाग जिन्नात से आगाह हो चुका था, जो उनके मुहाफिज थे। मगरिब की अजान हुई तो रशना के वालिद साहब भी दुकान बंद करके जंगल की तरफ चल दिए थे। घर पहुंचकर उन्होंने रशना को बुलाकर फिर से पूछताछ की थी और फिर चंद दिन के लिए जंगल जाने से मना कर दिया। अगली सुबह शीला आई तो बहुत पीछे पड़ी, मगर अब रशना को वालिद साहब की डांट का खौफ कम और नाग जिन्नात का खौफ ज्यादा महसूस हो रहा था। शीला मायूस होकर तन्हा ही जंगल की तरफ चल पड़ी थी। उसके पिताजी भी आज सुबह मंदिर वापसी पे मौलाना साहब से मिलते हुए आए थे और उन्हें मेहमान परिश और नाग देवता का इंसानी पर्तो करार दिया था। उसे बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था। मस्जिद के करीब पहुंचकर उसने दुपट्टा फिर से दुरुस्त किया और मौलाना साहब को पुकार कर जोर से सलाम किया। जवाब फौरन मिला था, मगर अंदर दाखिले की इजाजत नहीं मिली थी। मौलाना साहब खुद अंदर गए थे और उसे एक टोकरी में बेर लाकर दिए थे। वो रसीले मजेदार बेर देखकर अगले दिन फिर रशना के साथ चलने को तैयार हो गई थी, मगर ऐन वक्त पर उसकी दादी ने रोक लिया। अब शीला मजे से रोज अकेले जंगल जाती और मौलाना साहब से बेर ले आती। उसे जाते एक हफ्ता हुआ था कि एक रोज कई दफा सलाम के बावजूद मौलाना साहब बाहर ना निकले। शीला ने सोचा कहीं गए हुए होंगे। आखिर में पहले भी तो बेर खुद ही तोड़ती थी और खेलती भी खुद ही थी। मजे से अंदर दाखिल हो गई, मगर बरामदे तक पहुंचते पहुंचते उसकी नजरें वहां बिछी इमाम साहब की चौकी पे पड़ गईं। वहां वही स्याह नाग फन फैलाए जरा झुकाए बैठा था, जैसे चंद दिन पहले उसने और रशना ने देखा था। उसको देखते ही देखते नाग बल खा के झुका और फिर सजदे की तरह लेट गया था। शीला कुछ देर घिग्गी बन जाने के बायस कैफियत में उलझी रही। फिर जैसे ही सांप अगली दफा झुका और बैठा, फिर उसने दाएं तरफ फन फैलाया जहां शीला खड़ी थी। उसका सक्ता जैसे टूट गया। उसने दौड़ने की कोशिश की, मगर पांव फिसला और वो धड़ाम से गिर गई। उसी वक्त जैसे सांप को भी उसकी मौजूदगी का एहसास हो गया। अब शीला ने सांप को बल खा के फिर धीरे धीरे इंसानी रूप में आते देखा, और जब वो उसकी तरफ एक भरपूर जवान आदमी के रूप में आके अपना रुख बदलने लगा तो वो खौफ और दहशत से बेहोश हो गई। शीला उठो। उसे होश आया तो मौलाना साहब उसे पुकार रहे थे। शीला कराहती हुई उठ बैठी थी। उसने मौलाना साहब को नाग और उसके रूप बदलने का बताया तो वो कुछ देर तक सोचते रहे, फिर उसे किसी को भी बताने से मना करने लगे। शीला को डर था कि नाग उसे ही ना डस ले, शायद उसे धोखा हुआ है उसके रूप बदलने का, वरना ये कैसे मुमकिन है। भले उसकी माताजी मानती हूँ नाग 100 बरस के रूप बदल सकते हैं और इंसानी रूप में आके हर किसी की मदद करते हैं। तब मौलाना साहब उसे बताने लगे कि वो एक नेक नाग जिन है जो मुसलमान हो चुका है। उसकी ये राज खोल देने की वजह से फिर यहाँ कोई भी नहीं आएगा और ये मस्जिद फिर से वीरान हो जाएगी। अच्छा, अब तुम जाओ और कल से यहाँ मत आना। मगर क्यों मौलाना साहब? शीला हैरत से बोली थी। ये कोई अच्छी बात नहीं है, यहाँ लोग बस नमाज पढ़ने आते हैं। मौलाना साहब नजरें भी चुरा रहे थे, शायद इसलिए कि वो एक गरीब से मौलवी थे और शीला कमसिन और हसीन अमीर घर की बेटी थी। लोग उन पर कोई गलत इल्जाम भी लगा सकते थे। मेरे माता पिता को भी आप बहुत अच्छे लगे हैं मौलाना साहब, मैं भी मुसलमान होना चाहती हूँ। शीला बोली थी। क्या तुम ये बात दिल से कह रही हो? हाँ मौलाना साहब, मुझे बचपन से अपनी देवी देवताओं से ज्यादा मुसलमान पसंद है, और फिर आप मुझे नमाज पढ़ना भी सिखाएंगे इंशाअल्लाह। मगर तुम्हें यहाँ तन्हा नहीं आना चाहिए। जाओ अब रशना के साथ यहाँ आना। रशना को उसके माता पिता ने मना किया है। मैं अपने भाई प्रेम को ले आती हूँ। देखो, प्रेम छोटा सा लड़का है, तुम्हारे माँ बाप हम पर कोई बहकावे का इल्जाम भी लगा सकते हैं। तुम अपनी दोस्त रशना से नमाज सीखो, अलबत्ता मैं तुम्हें कलमा पढ़वा सकता हूँ। फिर तुम अपनी सहेली रशना के साथ शाम में नमाज और कुरान सीखने आया करना। बहुत जल्द यहाँ एक उस्तानी जी भी आएंगी। मैं कल प्रेम और रशना दोनों को लेकर यहाँ आऊंगी। अच्छा ठीक है। उसकी जिद पर मौलाना साहब को राजी होना ही पड़ा था। रशना खुश खुश घर वापस आई थी। जल्द ही मस्जिद में एक उस्तानी जी का भी इजाफा हो गया जो वहीं रहती थी। ये एक बूढ़ी सी औरत थी। उनका एक ही जवान बेटा था जो अब मस्जिद का चौकीदार बन चुका था। मौलाना साहब ने शीला का नाम बदलकर शहला रख दिया था।
شہلا کے والدین کچھ دن تو ناراض رہے، پھر مولانا صاحب کے پاس آنے جانے لگے تھے۔ ان کی گفتگو میں جادو تھا۔ مسجد کے بیروں کے علاوہ بھی لوگوں میں تحفے بانٹتے تھے۔ نہ جانے کہاں سے چاول گندم کی بوریاں ان کے پاس آتی تھیں اور وہ غریب ضرورت مندوں میں بانٹتے رہتے تھے۔ استانی جی سے نماز اور قرآن سیکھنے بہت سی عورتیں آنے لگی تھیں۔ شہلا کو سب پہلے بھی پسند کرتے تھے، اب چاہنے لگے تھے کہ ایک وقت آیا وہ استانی جی کے ساتھ پڑھانے بھی لگی تھی۔ یہاں روز آتے جاتے اسے مولانا صاحب کے پورے گھرانے کا بھی پتہ چل گیا تھا، اور یہ بھی کہ استانی جی کا ایک اور بڑا بیٹا بھی تھا جو یہاں ساتھ چوکیداری بھی کرتا تھا۔ وہ ان کا چھوٹا بیٹا تھا۔ یہ چھوٹا بیٹا اسے چاہنے لگا تھا۔ اس کا نام مصطفیٰ تھا۔ وہ بھی اسے پسند کرنے لگی تھی، مگر فی الحال یہ راز اسے بتانے سے مصطفیٰ نے منع کیا تھا۔ جب تک اس کے ماں باپ بھی مسلمان نہ ہو جائیں وہ اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایک وقت آیا کہ مولانا صاحب کی کوششوں سے شہلا کا پورا گھرانہ مسلمان ہو گیا۔ ان سب کے اسلامی نام رکھے گئے۔ اب وہ سب نماز پڑھنے مسجد آنے لگے تھے۔ رمضان آیا تو مصطفیٰ نے کہا کہ انشاءاللہ اب وہ عید کے بعد شہلا سے ضرور شادی کر لے گا۔ شہلا بے حد خشوع و خضوع سے عبادت اور دعائیں کرتی تھی۔ ایک رات مسجد میں اعتکاف کے لیے شہلا استانی جی کے ساتھ ان کے حجرے میں موجود تھی۔ جب اسے اونگ چڑھنے لگی تو وہ وضو کے لیے باہر مسجد کے صحن میں آ گئی تھی۔ جب وہ حجرے میں گئی تو اس نے استانی جی کی جگہ ایک ناگ کو نماز پڑھتے دیکھا، جسے اس نے بہت پہلے امام صاحب کی جگہ دیکھا تھا۔ مگر آج شہلا بالکل بھی نہیں ڈری تھی اور دلچسپی سے دیکھنے لگی تھی۔ ناگ نے سلام پھیرا اور فرش پہ رول گول مول سا ہونے لگا اور باہر کی طرف رینگنے لگا تھا۔ استانی جی آپ میرے سامنے کیوں نہیں اصلی روپ میں آ جاتی؟ اب میں جان چکی ہوں کہ آپ ہی مولانا صاحب کی ماں ہیں اور چوکیدار مصطفیٰ ان کا چھوٹا بھائی ہے۔ ناگ رک گیا تھا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے اس کی جگہ وہاں استانی جی موجود تھی۔ انہوں نے آگے بڑھ کر شہلا کو گلے لگا لیا اور بولی، بیٹی آج تم نے بہت بلند رتبہ پا لیا ہے، ہم اسی لیے یہاں آئے تھے۔ اب ہمارا کام ختم ہو چکا ہے، اب تم یہاں پڑھاؤ گی۔ نہیں استانی جی، آپ یہاں سے نہیں جا سکتی، ہم فانی انسان ہیں، ہمیں ایک دوسرے کا سہارا اور آسرا چاہیے۔ ہم بھی فانی ہیں، البتہ عمر بہت طویل ہوتی ہے، استانی جی بولی تھی، مگر جب انسان ہمارا راز جان جائے تو ہم پھر اس جگہ نہیں رہ سکتے، ہمیں جانا پڑتا ہے۔ البتہ امام مسجد اب ہمیشہ ہم سے ہوگا اور یہاں اس کے محافظ آتے جاتے رہیں گے۔ شہلا کا چہرہ اتر گیا تھا۔ وہ تو مصطفیٰ سے شادی کرنا چاہتی تھی، اب اس کا کیا ہوتا؟ مگر مصطفیٰ نے ماں کو قائل کر لیا تھا کہ وہ زندگی بھر شہلا کا ساتھ نبھا سکتا ہے۔ استانی جی نے ان دونوں کی شادی کروا دی تھی، مگر وہ خود نہیں رکی تھی۔ استانی جی چلی گئی تھی، ان کی جگہ مستقل طور پہ شہلا کو مل گئی تھی۔ شہلا کی شادی ہو گئی تھی، مگر اس نے مسجد میں پڑھانا نہیں چھوڑا تھا۔ اب آتے جاتے بیری کے پتوں میں سرسراہٹ ہو تو وہ زور سے سلام کر دیتی تھی۔ کبھی کبھی وہاں سے ناگ سانپ نکلتے تھے، شہلا کو سر جھکا کر سلام کرتے تھے اور چلے جاتے تھے۔ البتہ اس مسجد میں عشاء کی نماز پڑھنے بھی بہت کم لوگ آتے تھے۔ یہ جنگل میں تھی اور یہاں ناگ رہتے تھے جو کسی کو کچھ بھی نہیں کہتے تھے، مگر مسلمان کسی ناگ جن کو ناراض نہ کر دیں اور وہ بگڑ نہ جائیں تو سب ان کی حدود کا احترام کرتے دور ہی رہتے تھے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔